शहद मालूम, शहद, अरे मालूम, ऐसा खट्टा रहता नहीं, मीठा रहता, अभी तक बचपन में चाटे सो याद है, पीते इतनी शहद, वो शहद भी मीठा बनता है। कैसे बताता हूँ, सुनो। आका सहाबा के साथ एक मर्तबा गए, तो सफ़र लंबा था, कुछ देर सफ़र करने के बाद आका एक जगह पर ठहराव किया, आराम किए, नमाज का वक्त था, उठे, नमाज पढ़े, इमामत फरमाई, फिर सहाबा को लेकर बैठ गए, दीन की बात फरमाई, खाने का वक्त था। आका ने पूछा कि भाइयों आपके पास खाने की कोई चीज है? सहाबा की जिंदगी तो गुर्बत से आरास्ता थी, तवक्कुल से पैरास्ता थी, सिर्फ दीन की फिक्र थी, क्योंकि दीन का काम इनको करना था, खिलाने का काम खुदा को करना था। निकल जाते ऐसे ही, जब आका बुलाते तो पीछे पलट कर नहीं देखते थे। जब आका की तरफ से सवाल आया तो पूरे सहाबा खामोश। सहाबा सोच रहे थे कि इस वक्त अगर आका हमारी जान पूछते तो खिदमत में पेश कर देते थे, खाने का मसला है, बगैर तोशे के हम आए हैं। पीछे से एक सहाबी उठते हैं, अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इजाज़त हो तो मेरे पास रोटी के सूखे कुछ टुकड़े हैं जो खाने के लायक नहीं है, फिर भी मैंने एहतियातन मेरे तोशे में रखा, आप अगर इजाज़त दे तो आपकी खिदमत में पेश करूं। आका ने फरमाया, लाओ। भूख के वक्त जो मिल जाता है वो अल्लाह की अता होती है, जो मिला खुदा का शुक्र अदा करो और खा लो। रोटी के चंद सूखे टुकड़े, तफसील पे नहीं जाना, जब रोटी सूख जाती है तो क्या हाल होता है। आज नरम से नरम हक को भी वली में बदनाम हो रही, शुक्राने बदनाम हो रही, दाग लगी सो रोटी, पर्दा पड़ा सो रोटी, क्या क्या नहीं बोलते, सूखे रोटियां। आका उन रोटियों को लेकर पूछते हैं, भाई सालन है? सालन? सहाबा खामोश। नमक है? क्योंकि नमक भी बेहतरीन सालन हदीस में है। सहाबा खामोश। आखिर एक मक्खी आती है शहद की, आका के कान में कुछ कहने लगती है। आका को तो हर मौजिज़ा हासिल था। आका ने हजरत अली से फरमाया, अली लब्बैक या रसूल अल्लाह, इस मक्खी के पीछे जाओ, शहद है लेकर आओ। हजरत अली जाते हैं, शहद लेकर आते हैं, एक मक्खी भी काटी नहीं। हमें वैसा शहद के छत्ते में हाथ रख डाले, असर में ऐलान हो जाता। क्या ऐलान होता मैं बोलता नहीं। असर को हाथ लगा तो ईशा को ऐलान, एक मक्खी भी काटी नहीं। अब अल्लाह के रसूल वो शहद को लेकर अपने हाथों से रोटी के टुकड़े तोड़ते हैं, डुबाते हैं, देते हैं। चंद रोटी के टुकड़े थे। मौजिज़ा है मेरे आका का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मौजिज़ा था आका का। तोड़ते हैं, डुबाते हैं, देते हैं, सहाबा खाते हैं, फिर पीछे से आते हैं, दूसरी मर्तबा, तीसरी मर्तबा, चौथी मर्तबा। पूछे आका खिला रहे सहाबा को। आका ने पूछा, खा लिया सब? हाँ, पेट भर गया अल्हम्दुलिल्लाह, अब मैं खाऊं? जी। आका खा ली। फिर मक्खी आई, आका ने कुछ फरमाया, मक्खी चले गई। सहाबा मंजर देख रहे थे, किसी को पूछने की हिम्मत नहीं थी, क्योंकि करीब थे हजरत अली, बार बार सवाल करते थे। हजरत अली ने पूछा, या रसूलल्लाह इजाज़त हो तो एक सवाल करूं। क्या है? या रसूलल्लाह, ये मक्खी आती, आपसे बात करती, आप कुछ बात करते जाती, ये गुफ्तगू क्या है?
آپ ذرا اظہار فرمائیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی، جب میرے ہاتھ میں روٹی کے ٹکڑے تھے سوکھے، سالن نہیں، نمک نہیں، نرم کرنے کے لیے کوئی چیز نہیں، تم لوگوں سے میں بات کر رہا تھا تو مکھی آئی، پوچھنے لگی یا رسول اللہ آپ پر درود و سلام، آپ ہمارے علاقے تشریف لائے۔ کتنی خوشی ہوئی حضرت امیر شریعت جب یہاں تشریف لائے تو شاگرد رشید کو۔ اصل میں بات یہ ہے، آنے والے کبھی کوئی ڈیمانڈ نہیں کرتے، بلانا چاہیے ہم لوگوں کو۔ ہمارے اساتذہ ہمارے پاس نہ آئے تو پھر کس کے پاس آئے؟ ہمارے اساتذہ ہمارے پاس نہ آئے تو پھر کس کے پاس آئے؟ استاد مثل باپ ہوتا ہے، باپ۔ باہر والے بلائے تو دیکھیں گے ٹائم ہے بول سکتے ہیں، لیکن جب ہمارے اپنے بچے بلاتے ہیں تو پھر نکال کر دیتے ہیں وقت، نکال کر دیتے۔ امیر شریعت میں بار بار کہتا رہتا ہوں، امیر شریعت معمولی نہیں ہوتے، 4 CM اتنا مصروف نہیں جتنا ہمارا امیر شریعت مصروف ہوتا ہے۔ ادارہ سنبھالنا، ریاست سنبھالنا، درس سنبھالنا، یقیناً مولانا منیر صاحب محبتاً بار بار نام لے رہا ہوں، یہ آپ کی محبت ہے کہ حضرت یہاں تشریف لائے۔ بڑے جب آتے ہیں ماحول ہی سنور جاتا ہے۔ مکھی نے کہا یا رسول اللہ ہماری سعادت ہے آپ آئے۔ روٹی ہے آپ کے پاس، ہمارے پاس شہد ہے اس کام کا، ہمارے پاس شہد رہ کر آپ سوکھی روٹی کھائے، خدا کو ہم کیا جواب دیں؟ کسی ساتھی کو بھیجیے آپ، ہم شہد دے کر بھیجیں، زیادہ ہے ہمارے پاس۔ علی میں نے تم کو بھیجا، تم شہد لے کر آئے۔ جب شہد اور روٹی برابر ہو گئی تو پھر مکھی آ کر پوچھنے لگی یا رسول اللہ، اور کیونکہ مہمان کو چاہیے کہ میزبان کو چاہیے کہ مہمان کو پوچھ پوچھ کر کھلائے، لیکن مہمان کو بھی چاہیے کہ 1-2 مرتبہ اس کے بعد انکار کرے۔ یا رسول اللہ اور نہیں، سفر میں اللہ بڑا ہے، یہاں کھلانے والا وہاں بھی کھلائے گا۔ ذخیرہ نہیں میرے پاس۔ پھر میں نے مکھی سے پوچھا تم شہد بناتے کیسے؟ آخری باتیں سنو، اس کے بعد حضرت ابو سیری کا واقعہ بولوں۔ اصل میں اللہ بنانے والے، مجاز۔ شہد بناتے کیسے؟ مکھی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری بڑی عجیب و غریب زندگی ہے، ہماری ایک جماعت کی ایک امارت ہوتی ہے، ہمارا ایک بادشاہ ہوتا ہے، ایک ملکہ ہوتی ہے، ہم ایک گھر بناتے ہیں، محل بناتے ہیں، کمرے بناتے ہیں، اور وہ کمرے بھی ایسے کہ سائنس آج تک پہچان نہ سکی وہ کون سا علم ہے مکھی کو جو اتنے خوبصورت کمرے بناتی ہے۔ دنیا کی انجینئرنگ جہاں ختم ہوتی ہے، ایک مکھی کی انجینئرنگ وہاں شروع ہوتی ہے۔ کیا نظام ہے! اور ہم جاتے ہیں صبح اٹھ کر جاتے ہیں، صبح کرتا ہوں، وہ بنگلور کے صبح نہیں، 11 بجے صبح فجر کے وقت اٹھ کر جاتے ہیں، پھل پھولوں کا رس چوستے ہیں۔ ہر پھل میٹھا نہیں ہوتا، ہر پھول میٹھا نہیں ہوتا، ہر رس میٹھا نہیں ہوتا، بعض میٹھے، بعض پھیکے، بعض کڑوے۔ ارے اچھی چیز بھی کڑوی ہوتی ہے، کریلا اچھی چیز کڑوی لیکن فائدہ، لیکن رس ہے تو چوس لیتے ہیں، ملا ملایا رس لے کر آتے ہیں۔ ہمارے چھتے کے گیٹ میں برابر بادشاہ اور ملکہ رہتی ہے، ٹیسٹ کرتی ہے، ٹیسٹ،
पाक जगह में बैठकर आए कि गलीज जगह में? पाक जगह में बैठकर आए, अंदर जाने का परमिशन मिलता है, गलीज जगह पर बैठकर आए, नो चांस, उसी वक्त दोनों मिलकर डंक मारते हैं, हम मर के नीचे गिर जाते हैं। नीचे गिरी हुई मक्खियां, वही हशर है उनका। हम जाकर वो फीका, वो मामूली मीठा, वो कड़वा पाकीज़ा रस हमारे अपने कमरे में रखकर फिर लाने के लिए जाते हैं। लेकर आने से पहले पहले हमारा बादशाह और हमारी मलिका उस रस पर, आप पर दुरूद पढ़कर फूकते हैं तो वो रस शहद बन जाता है। बाहर का रस अंदर लाकर दुरूद पढ़ते हैं तो शहद बन गया। अगर हम खुद दुरूद पढ़ेंगे हमारी जिंदगियां कितनी मीठी हो जाएंगी।